मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारिल खलाइक अजमाइन सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमाइन मिन यौमि अदावतिहिम इला क़ियामि यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहब्बत इमाम ज़मा अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ जिसे हासिल हो जाए, दर हकीकत हमारी सबसे बड़ी आरज़ू ये है कि हम अपने आका और मौला के ख़ैमे में ज़िंदगी बसर करें। ये वो बुलंद आरज़ू और आला ख्वाहिश है जिसका ख्वाहिशमंद हमें खुद अहले बैत ने बनाया है और इसका रास्ता भी हमें दिखाया है। जब हम मजालिस में सलमान मिन्ना अहलल बैत का तज़किरा सुनते हैं तो हमारी मोहब्बत सलमान की निस्बत तो मोहब्बत है, तो हमारे दिलों में भी ये ख्वाहिश अंगड़ाई लेती है और ये आरज़ू होती है कि हमें भी ये शरफ़ हासिल हो। सबसे बड़ा शरफ़ ही किसी मोमिन के लिए यही है कि वो बुयूत अंबिया में, बैत नबी में ज़िंदगी गुजारे। कुरान करीम ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ को ज़िक्र फरमाया, रब्बिग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिमन दख़ला बैती मुअमिनन। परवरदिगारा मुझे बख्श दे, मेरी औलाद को और जो मेरे घर में मोमिन होकर दाखिल हुआ। यानी ये बहुत बड़ा शरफ़ है जो अल्लाह ताला ने अंबिया के घरों को अता किया है। इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम इस आयत की तफसीर में फरमाते हैं, बैत नूह से मुराद यानी विलायत, मन दखला फ़ीहा दखला बुयूतुल अंबिया, यानी दर हकीकत हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ में जो बैत का ज़िक्र है, इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं बैत से मुराद हमारी विलायत है। यानी जो कोई भी हमारी विलायत का इकरार करता है, हमारी विलायत में दाखिल होता है, वो बैत नबी और बुयूत अंबिया में दाखिल हो जाता है। बैत नबी से क्या मुराद है? मासूम फरमाते हैं, हिया बैतुल इज़्ज़ व शरफ़ वल करामा, ये घर इज़्ज़त, शरफ़ और किरामत का घर है। बल इस्लाम, और इस्लाम यानी तस्लीम रहने का घर है। फ़मन तवल्लाहुम फ़क़द दख़ला बुयूतहुम, बस जो कोई आप अहले बैत से की विलायत को इकरार करता, आपकी विलायत को अपने दिल में रखता है, गोया वो उनके घर में दाखिल हो गया है। वल्लाहिक़ बिहिम, और उनसे मुल्हिक़ हो गया है। फ़अहलिल विलायति मिनश्शिअति मिनश्शिअति दाखिलून फ़ी हाज़ल बैत व यशमिलुहुम दुआउ नूह, बस अहले विलायत शियों में से वो लोग हैं जो इस घर में दाखिल होंगे और दुआए नूह उनके शामिल हाल होगी जो हमारी विलायत को तस्लीम करते हैं। अगर इमाम के इस कलाम को मद्देनज़र रखें तो बहरहाल ये ख़तरा अपनी जगह पर हर वक्त मौजूद है कि कहीं इस घर से निकाले ना जाएं। जैसा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे के बारे में परवरदिगार इरशाद फरमाता है, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नाफरमानी के सबब गर्क होते हुए देखा तो आसूदा हुए और फरमाया, परवरदिगारा हाज़ा मिन अहली, ये तो मेरे अहल अयाल में मेरी औलाद है। परवरदिगार खिताब फरमाता है, क़ाल या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिका, ये तुझसे नहीं है, इन्नहु अमलुन गैरु सालिह। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हमारे नेकूकार के लिए 2 अजर हैं और हमारे बद किरदार के लिए भी दुगना अजाब है। इसके बाद इमाम ने, रावी कहता है, मेरी तरफ रुख किया और फरमाया, तुम इस आयत को किस तरह पढ़ते हो? क़ाल या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक, नूह के परवरदिगार ने कहा कि ये तुझसे नहीं है। मैंने अर्ज़ किया कि 2 तरह से कराहत करते हैं। अगर गैर सालिह पढ़ा जाए तो फर्जंदी की नफ़ी होती है, यानी नूह का बेटा नहीं है। इमाम फरमाते हैं हरगिज़ नहीं, वो नूह ही का बेटा था, क्योंकि इसने खुदा के हुक्म की नाफरमानी की, नूह की विलायत का इनकार किया, लिहाजा खुदा ने इसकी
اس نسبت فرزندی کا انکار کیا ہے کہ نوح یہ تیری نسبت فرزندی سے خارج ہو گیا ہے، تجھ سے نسبت نہیں رکھتا ہے۔ اور پھر فرمایا ہم اہل بیت میں سے بھی بالکل اسی طرح سے، اور پھر فرمایا بالکل اسی طرح سے ہم اہل بیت میں سے جو کوئی بھی اللہ کی نافرمانی کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے، جیسا کہ کوئی بھی اگر خدا کی اطاعت کرے گا تو ہم اہل بیت میں سے ہوگا۔ یعنی اہل بیت میں سے، یعنی امام علیہ السلام بتا رہے ہیں کہ اہل بیت میں سے ہونے کے لیے شجرے کا ہونا نہیں کہ یعنی شجرے سے آپ سعادت یعنی خود کو اہل بیت تک پہنچا سکتی ہیں، گو کہ ایک بہت بڑی فضیلت ہے، لیکن راستہ اس سے زیادہ وسیع ہے جو آپ کی ولایت کے لیے تسلیم ہوگا۔ ائمہ طاہرین علیہ السلام نے اپنے متعدد اصحاب کے لیے فرمایا منا اہل البیت۔ اگرچہ ہماری مجالس میں صرف جناب سلمان فارسی کا ذکر کیا جاتا ہے، لیکن بہت سے اصحاب ہیں جنہیں ائمہ طاہرین نے منا اہل البیت قرار دیا ہے۔ ابو ذر غفاری کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یا ابا ذر انک منا اہل البیت، اے ابا ذر تم ہم اہل بیت میں سے ہو۔ جناب سلمان فارسی کے لیے مشہور ہے، رسول خدا نے فرمایا سلمان منا اہل البیت۔ ابو عبیدہ حذا، عمر ابن زید، یونس ابن یعقوب، امام صادق علیہ السلام نے ان تینوں افراد کے لیے فرمایا منا اہل البیت کہ یہ ہم اہل بیت میں سے ہیں۔ امام باقر علیہ السلام نے اس زمانے کے عالم سعد الخیر کے لیے فرمایا انت امویٌ منا اہل البیت، اگرچہ شجرے کے اعتبار سے، خاندان کے اعتبار سے تم اموی ہو، لیکن ولایت کے اعتبار سے تم ہم اہل بیت میں سے ہو۔ عیسیٰ ابن عبداللہ قمی کے لیے امام صادق علیہ السلام نے فرمایا رجل منا حیا وہو منا میتا، یہ شخص زندہ ہے تو ہم میں سے ہے، مر جائے تو تب بھی ہم میں سے ہے۔ یہ کتنی بڑی سعادت ہے کہ امام معصوم جس کے لیے کہے کہ یہ ہم میں سے ہے۔ امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں من احبنا فہو منا اہل البیت، جو ہم سے محبت کرتا ہے وہ ہم اہل بیت میں سے ہے۔ کس طرح سے امام صادق علیہ السلام وضاحت کرتے ہیں خود کس طرح یہ افراد جو بس جن افراد کا ذکر کیا گیا کہ خود معصوم نے انہیں منا اہل البیت کا مصداق قرار دیا اور کہا کہ یہ ہم اہل بیت میں سے ہیں، کون سی ایسی خصوصیات تھیں جن کی بنا پر وہ منا اہل البیت کے اس خطاب کا مستحق قرار پائے۔ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں من اتقی منکم واصلح فہو منا اہل البیت، تم میں سے جو کوئی بھی تقوی اختیار کرے گا اور صالح ہوگا وہ ہم اہل بیت میں سے ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں آل محمد کل تقی، آل محمد سب کے سب با تقوی ہیں۔ یہ خود ہمارے لیے ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ ہماری آرزو یہ ہے کہ ہم منا اہل البیت کے شرف سے نوازے جائیں، ہماری زندگی بیوت انبیاء میں گزرے، ہماری زندگی کو بیوت انبیاء میں گزارے ہوئے لمحات میں شمار کیا جائے، ہماری زندگی کو خیمہ امام زمان میں گزارے گئے لمحات شمار کیا جائے۔ آرزو ہے، اس کا تقاضا کیا ہے؟ من اتقی و اصلح، تقوی اور صالح ہوں۔ یہ وہ تاکید ہے امام معصوم علیہ السلام کی جو دائماً متواتراً اور بار بار بیان ہوئی ہے۔ پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمارا ہاتھ تھام، پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے صاحب کے صدقے میں ہماری دستگیری فرمائے اور ہمیں بیوت انبیاء میں داخل فرمائے، ولایت اہل بیت میں داخل کیا ہے اس پر استقامت اور ثابت قدمی دے، تقوی اور اصلاح کی توفیق عنایت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔